बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलॉजर मौज़म खान और मैं हूं मौज़म खान। सितंबर चल रहा है और आपको याद होगा जो मैंने सितंबर की रीडिंग्स की थी और उसमें मैंने कहा था कि ये जो सितंबर आने वाला है इसमें बहुत शदीद किस्म के हालात होंगे और तबाही काफ़ी सारी होगी सैलाब की सूरत में, वो आपने देखा। और आज हम एक ऐसी वीडियो बना रहे हैं जिसमें सवाए तमस्खर के और कोई नहीं, कुछ नहीं। तस्वीर देखें एक साहब की, माशाल्लाह बारिश आदमी हैं और दावा क्या है, शादी कराने वाला एक रूहानी कंगा। अब मुझे बताएं कि कैसी कैसे लोग कैसी कैसी चीज़ों को किन किन के साथ जोड़कर क्या क्या बयान करते हैं और क्या क्या दावे करते हैं। पहले तो यह है कि रूहानी कंगा शादी कराने का। तो मैं तो सोचता हूँ कि आई डोंट नो कि कौन लोग इन्हें देखते हैं और वो इनसे कैसे मुतासर होकर अपनी अक्ल इनके हवाले करके इनसे ये कंगा लेने के लिए चले जाते हैं। और फ़ी सबीलिल्लाह मशहूरी का अंदाज़ा लगाएं कि किसी भी एक नॉलेज की तरवीज ये बिल्कुल नहीं करते। क्या करते हैं, अपने आप को थोड़ा प्रमोट करने के लिए कि जी एक ऐसे पीर साहब हैं या माशाल्लाह एक ऐसा शख्स है जो जी एक ऐसा रूहानी कंगा देता है जो आसमान से उतरा हुआ है, जिसमें रूहानियत भरी हुई है, उसको सर फेरने से ही आपकी शादियां हो जाएंगी। तो किसी ने बड़ा इंटरेस्टिंग उस पर कमेंट लिखा हुआ था, मैंने पढ़ा कि अगर कोई शादीशुदा आदमी ये कंगा फेर ले फिर उसकी और शादी हो जाएगी। तो ये मैं बार बार ऐसी वीडियोस बनाता हूँ, अल्लाह के वास्ते इन लोगों से बचें। ये अपनी मशहूरी और चंद पैसे कमाने के लिए आप लोगों को ज़हनी तौर पर किस कदर गुमराह करते हैं। और साथ में नंबर भी दिए गए। मैंने जब इस नंबर घुमाए तो किसी ने वो नंबर नहीं उठाया, वरना मैं पूछता कि जनाब ये जो रूहानी कंगा है ये आपने अपने सर में कितनी दफ़ा फेरा है और आपकी कितनी शादियाँ हुई हैं। 12। और अब दूसरा एक नया ढोंग इस वक्त चल पड़ा है जो मैंने बहुत इस पर वीडियोस बनाई हैं कि चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण आ गया, इसके असरात यूँ कर देंगे, असरात ये कर देंगे, असरात तबाही ला देंगे, 12 घंटे पहले यूँ है। ये मैंने पहले भी कहा है, कुरान और हदीस में सूरज और चांद ग्रहण के असरात पर कतई तौर पर कोई चीज़ साबित नहीं है, मगर चूँकि हम जाहिल हैं, हिंदुओं के फॉलोअर्स हैं, ज़हनी तौर पर ज़हनी मरीज़ हैं, इस्लाम को पीछे करके क्योंकि अपनी प्रोजेक्शन कर रही है, अपने आप को बड़ा दिखाना है, जी मैं बड़ा आलम हूँ। तो इस वजह से वो सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण के असरात, जी चांद ग्रहण आ रहा है, चांद ग्रहण के असरात, मैंने कई एक वीडियो बनाई है, आपको याद होगा। तो मैंने पीछे एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने पूछा था, जनाब मुझे एस्ट्रोलॉजर्स ये बताएं कि जी कहते हैं कि जी एस्ट्रोलॉजी के असरात होते हैं, तो एक एस्ट्रोलॉजर के पास कौन सा ऐसा गैजेट होता है जिससे वो प्लैनेट्स के इन्फ्लुएंस मापता है। मुझे तो किसी ने जवाब नहीं दिया। अब यही क्वेश्चन मेरा है कि एक चीज़ को कुरान बिल्कुल नहीं मान रहा, हदीस में वाज़ेह तौर पर बयान है। और मैं फिर आपको एक दफ़ा ये हदीस सुना देता हूँ ताकि कहीं ना कहीं आपको ये बात समझने में आसानी हो कि जिस दिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बेटे की वफ़ात हुई, उस दिन सूरज ग्रहण लगा हुआ था, जहालत का दौर था। तो बद्दुओं ने ये पूछा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि क्या आपके बेटे की मौत जो है इस सूरज ग्रहण की वजह से हुई है। तो हमात का आलम ये था कि वो किसी की मौत को सूरज ग्रहण से जोड़ते थे, जिस तरह आज के लोग इंडियन मैथोलॉजी को लेकर असरात का जिक्र करते हैं कि इंसानों पर असरात पड़ते हैं। तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल भी ऐसा सूरज ग्रहण चांद ग्रहण के आने से किसी की ज़िंदगी और मौत का कोई ताल्लुक़ नहीं है। इन सब ने ये हदीसें पढ़ी हैं, लेकिन इन सब के अंदर एक ऐसी ख़ास हिंदुआना सोच पनप रही है जो इनको मजबूर करती है झूठ बोलने पर और कुरान और हदीस को नफ़ी करने पर। और ये साथ में असरात इनके आ गए। इनके पास कौन सा ऐसा गैजेट है
جس سے یہ اثرات ماپتے ہیں، اور یہ اثرات ایریز پر پڑ رہے ہیں، ٹورس پر نہیں پڑیں گے، جیمنائی پر پڑ رہے ہیں، فلاں پر نہیں پڑیں گے، فلاں پر پڑ رہے ہیں، کیپریکون پہ پڑیں گے، ایکویریس پر نہیں پڑیں گے۔ یہ ڈویژن کون کرتا ہے؟ یہ ڈویژن کس طرح پتہ چلتی ہے؟ اس لیے یہ لوگ جو سارے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، یہ صرف ایسٹرالوجی کو بدنام کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ میں نے بار بار ویڈیوز بنائی ہیں، بار بار کویسچن پوچھے ہیں، جواب دیں کوئی آ کے ٹی وی پر، مجھے دے دے، میرے اگینسٹ کوئی بنا دے جی، ویڈیو بنا دے جی کہ یہ اثرات اس دن سے پڑتے ہیں اور یوں ہوتا ہے۔ ہندوؤں کا یہ کانسیپٹ ہے، ان کے جو ریلیجن نہیں ہے ہندوازم، یہ بات یاد رکھیں، میتھولوجی ہے ایک، ان کا یہ کانسیپٹ ہے کہ مندروں جو ہے نا، وہ جب سورج گرہن یا چاند گرہن آنے لگے تو 15 دن پہلے مندروں کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، تاکہ جو اس کی شعائیں ہیں یا نحوست ہے وہ اندر نہ آ سکے، اور 15 دن بعد اس کے گزرنے کے بعد ہی کھولتے۔ یہ ہندوانہ کانسیپٹ ہے۔ اسلام میں قرآن جب یہ کہتا ہے کہ یہ سب جس دن سورج اور چاند ملا دیے جائیں گے، یہ قیامت کی نشانی ہے۔ آپ کو اسلام قیامت کی نشانی بتا رہا ہے، آپ ان کو اثرات بتا کر لوگوں پر بتا رہے ہیں جی آپ کا ایریز خراب ہو جائے گا، فلاں خراب ہو جائے گا، ٹورس کو اثرات پڑ جائیں گے۔ اگر آپ اتنے ہی ماہر ہیں ایسٹرالوجی کے یا کسی بھی علم کے، تو ان کے اثرات گیج کرنے کا مجھے کوئی ایک گیجٹ یا ایویڈنس دے دے۔ آپ لوگوں کو صرف اور صرف یہ لوگ جو روحانی کنگا بیچ رہے ہیں، اب یوں کر لیں گے تو آپ کے یہ ہو جائے گا، اب یہ سٹائل بنا لیں گے تو رحمت آپ پر گر پڑے گی۔ ایک بندہ جو روز آپ سنتے ہوں گے جی، ایک بندے کے ساتھ بہت سالوں سے روحانی طاقتیں ہیں لیکن زندگی ذلیل ہو رہی ہے، ایسے ہی روحانی کنگا آ گیا، اگر کنگا ساتھ میں پھیر لیں گے تو آپ کی شادی ہو جائے گی۔ شادی کا معاملہ اللہ کے اپنے اختیار میں ہے، یہ آپ کے بلانے سے نہیں آتی اور آپ کے جانے سے نہیں جاتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ سورج گرہن اور چاند گرہن کا لگنا قیامت کی نشانیاں ہیں کہ اس دن اس جیسا ماحول ہوگا، اور قیامت والے دن زمین و آسمان اڑا دیے جائیں گے، اس طرح کی ڈارکنیس ہوگی۔ جب بھی آپ سورج گرہن چاند گرہن دیکھیں، سورہ کسوف، نماز کسوف، نماز خسوف، اس کا ورد کریں۔ اس وجہ سے رسول کریم زیادہ دیر تک سجدے میں پڑے رہے تھے کہ میری قوم کو یہ عذاب نہ ہو، تو قیامت سے بچانے کے لیے انہوں نے آپ کے لیے یہ سب کیا ہے، اور آپ لگے ہیں ہندوؤں کا فلسفہ آگے بچانے کے لیے۔ تھوڑا سا خیال کریں، پیسے کمانے کے لیے اس حد تک نہ گریں۔ سو ایم سوری اگین، مگر مجھے ان ساری باتوں پر تھوڑا زیادہ غصہ آتا ہے، اس کی میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن آپ ان تمام لوگوں سے بچیں جو اپنی پروجیکشن کے لیے، اپنے آپ کو سٹار دکھانے کے لیے، بڑا آدمی دکھانے کے لیے، بڑا نالج دکھانے کے لیے ہندی کے کچھ لفظ بول کر، الفاظ بول کر اپنے آپ کو بڑا کریں، ان سے بچیں اور خوش رہیں۔ کسی بھی سورج گرہن کا، چاند گرہن کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے، اور یہ کوئی کینچی کاٹنے سے کوئی جسم پر نشان نہیں پڑتا، بالکل ایسا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے۔ سو خوش رہے، اپنی زندگی آسان گزاریں، زندگی میں کوئی پرابلم نہیں ہے، سورج گرہن چاند گرہن۔ خوش رہیں، خدا حافظ پاکستان، زندہ باد۔